सैयदना सुहेल बिन अम्र रजी अल्लाह ताला अन्हु। हजरत सुहेल बिन अम्र रजी अल्लाह ताला जब फतह मक्का होता है ना, तो इस्लाम लाने से पहले ये इस्लाम की बड़ी मुखालफत करते हैं, बल्कि चूंकि अल्लाह ताला ने इनको ज़बान भी बड़ी फसाहत व बलागत वाली दी थी, जिसकी बुनियाद पर ये इस्लाम के मुखालिफ तकरीरें भी किया करते थे। यही वजह है कि जब गालबन गज़वा बदर के अंदर ये कैद होकर आते हैं ना, तो सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते हैं कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप इजाज़त दें ना, तो सुहेल बिन आमिर के जो सामने वाले दो दांत है ना, वो हम तोड़ देते हैं। उसका फ़ायदा ये होगा कि ये फिर कभी आपके खिलाफ या दीन इस्लाम के खिलाफ कोई बात नहीं, तकरीर नहीं कर सकेगा। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि उमर, इसको ऐसे ही रहने दो। आज अगर तुम्हें इसकी तकरीर पर एतराज़ है, तो एक वक्त ऐसा आएगा कि इसकी तकरीर तुम्हें अच्छी और पसंद आएगी। यानी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इशारा फरमा दिया कि एक वक्त में आएगा, ये इस्लाम कबूल कर लेंगे और फिर इस्लाम के लिए तकरीरें किया करेंगे। खैर, सुलह हुदैबिया के मकाम पर जो है ना, जब अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरैश मक्का के साथ जब मुआहिदा तय कर रहे होते हैं ना, तो कुरैश मक्का की तरफ से जिस शख्स को भेजा जाता है वो हजरत सैयदना सुहेल बिन अम्र रजी अल्लाह ताला अन्हु होते हैं। चूंकि सुलह हुदैबिया तक चूंकि अभी तक ये मुसलमान नहीं थे, इसलिए कुरैश मक्का ने बड़ा सोच समझ के और कहा जी कोई ज़हीन आदमी जो है वो भेजते हैं, ताकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मुआहिदा था हो ना, उसके अंदर हमारा फायदा होना चाहिए। तो सुलह हुदैबिया के मकाम पर जो कुरैश मक्का की तरफ से आने वाला शख्स था ना, वो यही सैयदना सुहेल बिन अम्र रजी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात बरकत थी। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनके साथ मुआहिदा तय फरमाया और लिख पढ़ तो होने लगी ना जब, तो हजूर की जानिब से लिखने वाले कातिब जो थे वो सैयदना अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो मुआहिदा तय हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अली लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हजरत अली ने जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा ना, तो हजरत सुहेल ने कहा जी ये रहमान और रहीम को हम नहीं जानते, लिहाजा बिस्मिकल्लाहुम्मा लिखे, अल्लाह का नाम लिखे। और जो है ना, जो आम तौर पे अरब क्या मशहूर था, जिस तरीके से खत लिखा जाने वाला, उसमें अल्लाह का नाम आता था। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ठीक है अली, तुम रहमान और रहीम रहने दो, अल्लाह का नाम लिख दो। लिहाजा रहमान और रहीम का नाम कटवा दिया गया। उसके बाद अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि अली लिखो कि ये मुआहिदा मोहम्मद और रसूलुल्लाह की जानिब से है कुरैश मक्का के साथ। तो सुहेल बिन अम्र फिर बोल पड़ते हैं, कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, अगर हम आपको अल्लाह का रसूल मानते तो फिर आपके साथ कोई झगड़ा तो ना होता, फिर हम आपको मक्का आने से क्यों रोकते? लिहाजा आप मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखवाए। तो हजूर ने फरमाया कि अली लिख दो, मैं मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कहलवाऊं या मोहम्मद और रसूलुल्लाह कहलवाऊं, दोनों सूरतों में मैं अल्लाह का रसूल हूं। इसी मौके पर सैयदना अली मुर्तज़ा ने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं मोहम्मद और रसूलुल्लाह नहीं काट सकता। तो आपने फरमाया कि फिर अली मुझे बताओ कि कहाँ लिखा हुआ। तो हज़रत अली ने बताया, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस लफ्ज को काट कर फिर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला कर दिया। इसी तरह और भी मुआहिदे की शर्तें तय हो रही थी। यानी इस साल हजूर आप वापिस जाएंगे, अगले साल आकर उम्रा करेंगे, अगले साल भी आएंगे तो असलहा वगैरह सिर्फ वो होगा जो आपकी जरूरत का है, जायद असलहा आपके पास नहीं होना चाहिए। फिर ये कि हमारा अगर कोई बंदा भाग कर आता है तो हजूर आपके पास आएगा तो आप वापिस करेंगे, आपका आएगा तो हम वापिस नहीं करेंगे। और 10 साल का मुआहिदा तय हो रहा था। खैर, वो सुलह हुदैबिया की शराइत चूंकि वो आज मौजू नहीं है, तो ये सारी शराइत तय करने वाला जो शख्स था मुशरिकीन मक्का की तरफ से और कुरैश मक्का की तरफ से, वो सैयदना सुहेल बिन अम्र रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। फिर फतह मक्का का जब मौका होता है, तो फतह मक्का के मौके पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़े बड़े लोगों को माफ फरमा दिया था। तो सैयदना सुहेल बिन अम्र अपने घर के अंदर दाखिल हो जाते, चूंकि अभी तक इन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया। तो सुहेल बिन अम्र अपने घर के अंदर दाखिल हो जाते और अपने बेटे अब्दुल्ला बिन सुहेल बिन अम्र को भेजते हैं। यानी इनका बेटा मुसलमान हो चुका था, ये अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, क्योंकि एक तो वैसे भी सरदारी इनके पास थी, मक्का के सरदारों में से एक सरदार थे। तो फतह मक्का के मौके पर हजरत सुहेल बिन अम्र ने अपने बेटे अब्दुल्ला को हजूर की बारगाह में भेजा
اور حضرت عبداللہ نے آ کر عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے والد سہیل بن عمر کے لیے کوئی امان ہے؟ تو ظاہری بات ہے کہ حضور کے صحابی تھے تو حضور نے فرمایا کہ سہیل بن عمر کو اللہ کی طرف سے امان ہے۔ اور جب حضور نے امان دے دی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید یہ بھی ارشاد فرمایا صحابہ کرام سے کہ سہیل بن عمر جب آئے گا تو ان کو کی نفرت کی نگاہ سے بھی نہیں دیکھے گا۔ آپ نے یہ بھی منع فرما دیا۔ فتح مکہ ہو جاتا ہے، اور فتح مکہ ہونے کے بعد پھر غزوہ حنین کے اندر 2000 جو لوگ مکہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اس لشکر میں داخل ہو گئے تھے تو ان کے اندر ایک حضرت سہیل بن عمر بھی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یعنی غزوہ حنین کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھے۔ اور غزوہ حنین کے اندر جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ نے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بے شمار مال غنیمت جب آپ کو عطا فرمائے گی نا تو اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت سارے لوگوں کی دل جوئی کے لیے بڑے بڑے اونٹ اور بڑے بڑے انعامات دیے تھے۔ ان میں سے حضرت سیدنا سہیل بن عمر کو 100 اونٹ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے دیے۔ اسی کے قریب کلمہ طیبہ پڑھ کر پھر مسلمان ہو جاتے ہیں، اور مسلمان ہونے کے بعد آپ دیکھتے ہیں نا فتح مکہ کے بعد یہ اسلام قبول کرتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا انتقال ہو جاتا ہے۔ حضور کے انتقال ہونے کے بعد عرب کے اندر جب لوگ مرتد ہو رہے تھے نا، ایام حج کے اندر ایک اونچی جگہ پر کھڑے ہو کر سیدنا سہیل بن عمر رضی اللہ تعالیٰ دعوت دے رہے تھے، اور حق کی دعوت دے رہے تھے کہ لوگوں جو لوگ اسلام سے پھر رہے ہیں ان کا کسی کو کوئی نقصان ہونے والا نہیں، وہ اپنی آخرت کو خراب کر رہے ہیں۔ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہمیں دین دیا وہ حق اور سچ دین ہے۔ سیدنا عمر بن خطاب کو جب بتایا گیا نا کہ آج حضرت سیدنا سہیل بن عمر نے بڑی بہترین قسم کی تقریر فرمائی ہے، تو عمر فرمانے لگے کہ مجھے یاد آ گیا کہ اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ غزوہ بدر کے دن کہا تھا کہ سہیل بن عمر کی تقریر سے آج تمہیں مخالفت ہے، ایک وقت آئے گا کہ اس کی تقریریں تم پسند کرو گے۔ تو آج وہ دن آ گیا کہ سہیل بن عمر نے اسلام کے لیے ایسی باتیں کر دی ہیں، تائید والے باتیں کر دی ہیں کہ میرا دل خوش ہو گیا۔ حضرت عمر فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وصال کے بعد سیدنا سہیل بن عمر رضی اللہ تعالیٰ چونکہ یہ اسلام لانے میں بڑے پیچھے تھے اس لیے بڑے رویا کرتے تھے، اور نماز روزے کی پابندی کیا کرتے تھے، اور ہر وقت ذکر و اذکار کیا کرتے تھے، اور کہا کرتے تھے کہ میں نے اسلام لانے سے پہلے بھی بڑی سخاوت کیا کرتا تھا۔ یعنی حالت کفر کے اندر بھی تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ حالت کفر کے اندر بھی سیدنا سہیل بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ غریبوں کے اندر بہت زیادہ تقسیم فرمانے والے تھے، تو پھر اسلام لانے کے بعد پہلے سے بھی زیادہ سخاوت کرنا شروع ہو گئے تھے اسلام کی وجہ سے۔ اور پھر جو ہے وہ جب سیدنا عمر بن خطاب کا غالباً زمانہ آتا ہے تو حضرت عمر کے زمانے کے اندر جو ہے نا وہ سیدنا سہیل بن عمر اپنے سارے اہل و عیال کو لے کر شام کی طرف چلے جاتے ہیں اور میدان جہاد میں جا کر حصہ لیتے ہیں، سوائے اپنی ایک بیٹی کے باقی سب کے سب کو جہاد کے لیے لے کر چلے جاتے ہیں۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ جنگ یرموک کے اندر ان کی شہادت ہوتی ہے۔